बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंटरनेशनल लॉ का हम सेकंड टॉपिक हम आज डिस्कस करेंगे। इसका नाम है रिलेशनशिप बिटवीन इंटरनेशनल लॉ एंड स्टेट लॉ। बैनुल-अक़वामी कानून और रियासती कानून के दरमियान ताल्लुक़, एक रिलेशनशिप हम देखने लगे हैं। तो बैनुल-अक़वामी कानून और रियासती कानून के दरमियान ताल्लुक़ रियासतों के कानूनी ढांचे का एक बुनियादी पहलू है। ये ताल्लुक़ पेचीदा हो सकता है, मुश्किल हो सकता है, क्योंकि इसमें दो मुख्तलिफ़ कानूनी निज़ामों के दरमियान तामुल शामिल है। बैनुल-अक़वामी कानून जो कानून है या कानूनी निज़ाम है और रियासतों का घरेलू कानूनी निज़ाम जो है, इनके दरमियान थोड़ा सा फ़र्क होता है, हमने उसे भी देखना है। इस तनाज़ुर में पहला जो पॉइंट है वो है अंडरस्टैंडिंग इंटरनेशनल लॉ एंड स्टेट लॉ। हमें सबसे पहले बैनुल-अक़वामी कानून को और फिर रियासती कानून को समझना होगा। इसके लिए अगर हम इंटरनेशनल लॉ में देखें तो रियासतों और दूसरे बैनुल-अक़वामी नासर के दरमियान ताल्लुक़ को मुनज़्ज़म करने वाले असूलों और मेयारात का मजमूआ, ये इंटरनेशनल यानी बैनुल-अक़वामी कानून होता है, जिसकी ख़ुसूसियत मुआहदात, रवायती तरीक़े और अदालती फ़ैसले हैं। ठीक है। जबकि स्टेट लॉ की बात करें, डोमेस्टिक लॉ की बात करें, तो वो कानूनी कवायद व ज़वाबित जो एक रियासत अपने इलाके में नाफज करती है, जो अफराद, तंजीमों और अदारों के तर्ज़ अमल को मुनज़्ज़म करते हैं। अब इसके अंदर हम जो है वो आर्टिकल 38 ऑफ द स्टैट्यूट ऑफ द इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस को देखते हैं, जिसके अंदर प्राइमरी सोर्सेज ऑफ इंटरनेशनल लॉ जो हैं वो इंटरनेशनल कन्वेंशंस हैं। ठीक है, यानी ऐसे माहदे या कन्वेंशंस जो रियासतों के दरमियान कानूनी ज़िम्मेदारियों को कायम करते हैं, जैसे अक़वाम मुत्तहिदा का चार्टर। ठीक है, और इंसानी हुकूक़ जो है, हाँ, इंसानी हुकूक़ पर जो मुआहदात हुए हैं। ठीक है, और फिर हम देखते हैं कि दूसरा जो है इंटरनेशनल कस्टम्स है, यानी वो कायमशुदा तरीक़े जो कानूनी तौर पर पाबंद समझे जाते हैं, जैसे सफारती तहफ़्फ़ुज़ की बात करते हैं हम। और फिर जनरल प्रिंसिपल ऑफ लॉ। ठीक है, तो जो आम तौर पे ऐसे असूल होते हैं जो महज़ब अक़वाम के ज़रिए तस्लीम शुदा हैं, जैसे नेक निश्ती और अदम पसपाई का असूल। ठीक है, और फिर इसके बाद हम देखते हैं सब्सिडरी सोर्सेज ऑफ इंटरनेशनल लॉ, यानी ये बुनियादी सोर्सेज हमने जो बैनुल-अक़वामी कानून के डिस्कस किए हैं। अब हम इनके सब्सिडरी जो सोर्सेज हैं उनको डिस्कस करेंगे। उसमें है जुडिशल डिसीजंस और स्कॉलरी राइटिंग्स। जुडिशल डिसीजंस की बात करें तो जुडिशल डिसीजंस के अंदर जैसे इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है, तो जो बैनुल-अक़वामी अदालतों के फ़ैसले हैं वो जुडिशल डिसीजंस में आते हैं, जैसे बैनुल-अक़वामी अदालत इंसाफ़। ठीक है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो कि बैनुल-अक़वामी कानून की वज़ाहत और तशरीह में मदद करती है या करता है। फिर इसी तरह बैनुल-अक़वामी फ़ौजदारी अदालत है, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट है। ठीक है, ये भी इसके फ़ैसले जो हैं वो भी एक सोर्स ऑफ लॉ है इंटरनेशनल लॉ में। फिर स्कॉलरी राइटिंग्स की बात करें तो इल्मी शराकतें जो बैनुल-अक़वामी कानून की तरक्की और तशरीह में बसीरत फ़राहम करती हैं, इसकी इतलाक़ पर असरअंदाज़ होती हैं। इसके बाद जो तीसरा पॉइंट है वो इंटरनेशनल सॉफ्ट लॉ। ठीक है, यानी बैनुल-अक़वामी वो जो सॉफ्ट लॉ है, ठीक है, वो क्या है? नरम कानून हम उर्दू में से कह सकते हैं, गैर पाबंद मुआहदों, अलामियों या हिदायतों की तरफ इशारा करता है, जो अगरचे रस्मी कानूनी ताकत से महरूम हैं, यानी उनके लिए कोई इन्फोर्समेंट मैकेनिज़्म नहीं है, रियासत के रवैये पर असरअंदाज हो सकते हैं और बैनुल-अक़वामी मेयारात की तरक्की में मदद कर सकते हैं। जैसे अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें, इंसानी हकूक़ का आलमी अलामिया जो जारी होता है। तो अब अगर हम इंटरनेशनल सॉफ्ट लॉ की बात करते हैं तो उसकी करैक्टरिस्टिक्स क्या हैं? फ्लेक्सिबिलिटी है। ठीक है, यानी वहाँ पर जो ताउन है वो डिपेंड करता है रियासत के ऊपर, कोई पाबंदी नहीं है। फिर इन्फ्लुएंस ऑन स्टेट प्रैक्टिस, तो ये कानूनी तौर पर नाफज नहीं है। तो नरम कानून जो हैं रियासत के रवैये की तश्कील कर सकता है। घरेलू कानून साजी पर असरअंदाज भी हो सकता है, यानी जो डोमेस्टिक स्टेट लॉज हैं बैनुल-अक़वामी मेयारात की पाबंदी को फ़रोग़ दे सकता है। चौथा है इंटरप्ले बिटवीन इंटरनेशनल लॉ एंड स्टेट लॉ। अब है असल पॉइंट की तरफ आप आए। बैनुल-अक़वामी कानून और रियासती कानून के दरमियान बाहमी तामुल जो है, इंटरप्ले। तो ड्यूअलिज़म एंड मोनोनिज़म है पहला फ़र्क जो है। ड्यूअलिज़म क्या है? एक कानूनी नज़रिया जो ये बताता है कि बैनुल-अक़वामी कानून और रियासती कानून अलग अलग निज़ाम हैं,
اور دوگانہ ریاستوں کے لیے بین الاقوامی قانون کو گھریلو قانون میں شامل کرنا ضروری ہے تاکہ اس کا اثر ہو، جیسے برطانیہ، ٹھیک ہے۔ اب مونزم کی بات کریں، ٹھیک ہے، تو ایک نظریہ ہے جو یہ بتاتا ہے کہ بین الاقوامی قانون اور ریاستی قانون ایک ہی قانونی نظام بناتے ہیں، جہاں بین الاقوامی قانون خود بخود گھریلو قانون کا حصہ بن جاتا ہے بغیر اضافی قانون سازی کی ضرورت کے، جیسے نیدرلینڈ کی اگزامپل دی گئی ہے۔ اس کو ہم آگے فردر مزید ڈسکس کریں گے۔ اب امپلیمنٹیشن آف انٹرنیشنل لاء کی بات کریں تو ریاستیں بین الاقوامی معاہدوں کا یا کنونشنز کے اثر کو دینے کے لیے گھریلو قانون سازی کر سکتی ہیں، ٹھیک ہے، انکارپوریشن کر سکتی ہیں بین الاقوامی ذمہ داریوں کی تعمیل کو یقینی بناتے ہوئے۔ جیسے اب پوری دنیا کو کلائمیٹ چینج کے اثرات کا سامنا ہے، تو وہاں پر جو بھی انٹرنیشنل کنونشن ہوتی ہیں تو اسٹیٹس خود ہی اس کو امپلیمنٹ کرنے کو، انکارپوریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دوسرا جوڈیشل ریکگنیشن کی بات ہوتی ہے، یعنی عدالتیں گھریلو مقدمات میں بین الاقوامی قانون کی تشریح اور اطلاق کو رکھ سکتی ہیں سامنے، دونوں قانونی نظاموں کے درمیان تعامل کو بڑھاتے ہوئے، ٹھیک ہے۔ اب چیلنجز ان ریلیشن شپ اگر بات کریں، یعنی ان کے تعلق میں جو چیلنجز ہیں وہ کیا ہیں کہ جب گھریلو قانون بین الاقوامی ذمہ داریوں سے متصادم ہوتا ہے تو تضادات پیدا ہوتے ہیں، فرق آتا ہے، یعنی کنفلکٹ آف لا جب ہوتا ہے تو جو ریاست کی خود مختاری اور بین الاقوامی قانون کی پابندی کے درمیان تناؤ پیدا کر سکتا ہے۔ تو عام طور پہ یہاں پہ ریاستیں جو ہیں وہ اپنے گھریلو قانون کو ہی، کیونکہ ان کو اپنے مفادات کی طرف ان کو بہتر پتہ ہوتا ہے۔ اب دوسری بات ہے انفورسمنٹ ایشو، یعنی جب دونوں ایک انٹرنیشنل قانون بھی ہے بین الاقوامی اور ایک ریاستی قانون ہے، اس میں اگر تناؤ آتا ہے تو وہ پھر ریاست جو ہے نا عام طور پہ جو گھریلو قانون ہے اس کے اوپر ہی زیادہ فوکس کرتی ہے، کیونکہ وہ اس کے ریاست کے معاملات کو اور اس کے مفادات کو سپورٹ کرتا ہے۔ انفورسمنٹ ایشوز کی ہم بات کر رہے تھے تو بین الاقوامی قانون کی جو مؤثر ہونا ہے اس کا، وہ ریاستوں کے لیے ہچکچاہٹ ہو سکتا ہے سم ٹائم کوئی بین الاقوامی قانون، تو اس کے لیے بین الاقوامی معیارات کی پابندی کرنے میں بھی رکاوٹ ہو سکتی ہے، خاص طور پر جب ایسی تعمیل گھریلو مفادات سے تصادم ہو، یعنی کوئی ایسا انٹرنیشنل قانون آ جاتا ہے جو گھریلو یا ڈومیسٹک یا اسٹیٹ جو ہے اس پر انفلوئنس کرتا ہے۔ اب اس کے لیے ہم ایک کیس لاء دیکھتے ہیں، ایگزامپلز دیکھتے ہیں، یعنی ایسا مقدمہ قانون یا مثالیں دیکھتے ہیں۔ کیس لاء کی بات کریں تو ایک کیس ہے دا لوٹس کیس، ٹھیک ہے، فرانس ورسز ترکی ہوا تھا 1927 میں۔ تو مستقل بین الاقوامی عدالت انصاف نے فیصلہ کیا کہ ترکی کی دائرہ اختیار استعمال کرنے کا حق ہے، ٹھیک ہے، جو بین الاقوامی ذمہ داریوں اور ریاست کی خود مختاری کے درمیان تناؤ کو اجاگر کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ اس طرح سے چیلنجز آ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں دو ریاستوں کے آپس تصادم میں جب ترکی کے لیے حق میں فیصلہ ہوا تو یہ ڈیفینیٹلی فرانس کے لیے فائدے کی بات نہیں تھی۔ اب اگر اس کی ایک اور کیس لا دیکھ لیں ہم تو وہ ہے نکاراگوا کیس، یعنی نکاراگوا ورسز یونائٹڈ اسٹیٹس 1986 میں یہ ہوا تھا۔ بین الاقوامی عدالت انصاف نے فیصلہ دیا کہ امریکہ نے بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی کی ہے، جو ریاست کی مخالفت کے باوجود بین الاقوامی معیارات کے نفاذ پر زور دیتا ہے۔ سمجھ آئیے آپ کو؟ اب ہم اس کے کنکلوژن کی طرف جاتے ہیں۔ کنکلوژن میں اگر ہم بین الاقوامی قانون اور ریاستی قانون کے درمیان تعلق یہ سمجھنے کے لیے اہم ہے کہ ریاستیں بین الاقوامی معیارات اور ذمہ داریوں کے ساتھ کس طرح تعامل کرتی ہیں۔ اس تعلق کی باریکیوں کو سمجھنا بشمول بین الامتحان کے لیے، ٹھیک ہے، بشمول جو CSS لیول کے امتحان کے لیے بین الاقوامی قانون کے بنیادی اور ضمنی ذرائع کا کردار اور نرم قانون کا اثر، یہ ساری چیزیں اس میں جو ہیں سمجھنے کے لیے بڑی ضروری ہیں۔ تو ہم نے اوورآل اس کو یہ دیکھا کہ یہاں پر ہم نے ریلیشن دیکھا بین الاقوامی قانون اور ریاستی قانون کا، وہاں پر جو ان کی باہمی چیزیں اور جو اختلافات ہیں، جو چیلنجز ہیں، ٹھیک ہے، اور پھر کس جگہ پر ہم ڈسکس کیا کہ بین الاقوامی قانون کس طرح سے نافذ ہوگا، یا وہاں پہ ہم گھریلو جو ہے یا ریاستی قانون ہے اس کا عمل درآمد کریں گے۔ اس کے لیے ایک دو کیس لا بھی دیکھے گئے۔ تھینک یو۔ کچھ کمی پیشی ہے تو آپ فیڈ بیک میں بتا دیں، میں اس پر کمنٹ سیکشن میں بتا دوں گا۔ اس کے علاوہ آپ چاہتے ہیں کہ کوئی اور کسی خاص ٹاپک پہ بات ہو وہ بھی آپ بتا سکتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ، اسٹے ٹیون۔